अस्सलाम वालेकुम। हसद एक बड़ी आम चीज़ है माशरे में, लेकिन होता यह कि हमें यह तो लगता है कि दूसरे हमसे हसद कर रहे हैं, लेकिन खुद हम भी इस चीज़ में मुब्तला होते हैं, लेकिन गैर महसूस तरीके से हम हसद कर रहे होते हैं। हसद बेसिकली क्या है? आम अल्फाज में बेहतरीन जो इसकी एक डेफिनेशन है वो यही है कि जो अल्लाह ताला की तकसीम पर एतराज़ करना, ये हसद है। यानी अल्लाह ताला ने अपना फजल अपने इंसानों में किस तरह से बांटा है, किस तरह से तकसीम किया है, किन बुनियादों पे तकसीम किया है, कितना कितना तकसीम किया है, इस चीज़ पे नाखुश होना, इस चीज़ पे यानी अपनी दलीलें देना और एतराज़ करना कि ये ठीक नहीं हुआ, इसको हसद कहते हैं बेसिकली। दलील हम क्या देते हैं कि जी देखो जी, मैंने भी उतनी मेहनत की जितनी उसने मेहनत की, तो मेरे नंबर क्यों कम आए? मैंने भी वैसी ही सेटिंग की, सारा कुछ सरमाया भी उस तरह ही लगाया, प्लानिंग भी वैसे की जैसे फलां ने की, लेकिन उसकी दुकान देखो जी चल पड़ी और मेरी दुकान नहीं चली। वो तो दुकान बंद भी जल्दी कर जाता है, मैं मेहनत ज्यादा करता हूं। ये एक पैमाना है। हालांकि बात कई दफा पहले भी हो चुकी है, बात अब भी वही है कि ये जो हमारी इनपुट होती है ना, जो हमारी मेहनत होती है, जो हमारी कोशिश होती है, वो अल्लाह ताला ने हमारे हाथ में रखी है, लेकिन जो इसका एंड रिजल्ट होना है, जो नतीजा है, वो अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखा है। लेकिन ये एक फाइन लाइन है जहां पे आपकी कोशिश, आपकी इनपुट का सिलसिला मुकम्मल हो जाता है, उसके आगे अल्लाह का डोमेन शुरू होता है कि अब उसने उस चीज का, उस इनपुट का रिवॉर्ड कितना देना है। वो चीज हम इग्नोर कर जाते हैं। हम समझते हैं कि रिजल्ट भी हमारे कंट्रोल में है। इस किस्म की सोच की एक तो वजह यही है कि हम बचपन से यही सुनते आते हैं कि जी वो बड़ा मेहनती था ना, इस वजह से टॉप कर गया। वो बड़ा हुनरमंद था जी, इस वजह से तरक्की कर गया। वो बड़ा कनेक्शंस वाला था जी, इस वजह से आगे निकल गया। वो बड़ा जनाब एक्टिव था, इस वजह से ये मतलब उसको क्या कहना चाहिए, तरक्की मिल गई है। जो भी कहीं पे भी हम ये जिक्र नहीं करते कि ये अल्लाह ताला का फजल है। ये वैसे हमने अपनी घरों के ऊपर लिख के लगाया होता है कुरान में से, वो हादा मिन फदली रब्बी जो है ना, वो लिख के लगाया होता है, लेकिन अमलन हम ये बात नहीं समझते। एक तो बचपन से हम इस तरह सुनते हैं। बाकी आप ये देखें कि जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, ये जो सेल्फ हेल्प की इंडस्ट्री बनी है, $1 बिलियन इंडस्ट्री, मोटिवेशनल स्पीकर्स जिन्हें हम कहते हैं, अक्रॉस द ग्लोब, पूरी दुनिया में, इनका कारोबार चला ही इन बंदों का इस बात पे है कि ये आपको इल्यूजन ऑफ कंट्रोल देते हैं। ये आपको बताते हैं कि जी आप कंट्रोल में हैं, अगर आप ये कर लेंगे तो ये फिर रिजल्ट ऐसा आएगा, जो आप सोचेंगे जी आप वो बन जाएंगे जी। आपके अंदर आपके ज़हन में इतनी ताकत है जी, पॉजिटिव सोचें जी तो सारा कुछ पॉजिटिव हो जाएगा जी। तो इस चीज पे ये $1 बिलियन इंडस्ट्री बन चुकी हुई है। लोग हजारों डॉलर पर सेशन पे करके इनके सेमिनार सुनते हैं और सालाना मिलियंस ऑफ डॉलर्स में इनकी किताबें बिकती हैं। फर्क उन सेमिनार्स को अटेंड करके या इनके लेक्चर सुन के या इनकी बातें सुन के बहुत ही कम लोगों को अमलन फर्क पड़ता है जिंदगी में। क्यों? कि अमलन हम में से घर आके कोई भी कुछ नहीं करना चाहता जिससे कि हम अपने कंफर्ट जोन से निकल सकें। तो फिर हम इनके सेमिनार्स क्यों सुनने जाते हैं, किताबें क्यों इनकी पढ़ते हैं, ऑडियो वीडियो क्यों इनकी इस्तेमाल करते हैं? उसमें हमें एक लुत्फ का एहसास होता है, एक मजा आता है उस दौरान, जिस दौरान के वो हम सुन रहे होते हैं या इनको देख रहे होते हैं। वो क्यों मजा आता है कि हमें ये एक फीलिंग दी जा रही होती है कि यू आर इन कंट्रोल। ये चीज ज़ाहिर है इंसान को बड़ा मजा देती है, हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं है। मेहनत करना, कोशिश करना, प्लानिंग करना, उसमें आप मतलब जान लड़ा दें। 24 घंटे में से मतलब 20 घंटे आप काम कर लें, जो चाहते हैं जैसे चाहते हैं आप कर लें, उसकी अल्लाह ने आपको आज़ादी दी हुई है। एंड रिजल्ट लेकिन अल्लाह के हाथ में। कुछ भी आप देख लें, किसी भी चीज के हवाले से, रिज्क खाली कैश नहीं होता, खाली पैसा नहीं होता। आप देख लें औलाद के हुसूल का सिलसिला देख लें,
بعض کپلز ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اولاد نہیں دیتا، لیکن پھر پتہ چلتا ہے جی 10 شادی کے 10 سال بعد، کچھ ہی عرصے میں، چند ہی سالوں میں، اگلے چند سالوں میں اللہ تعالیٰ نے ماشاءاللہ 3 بچے دے دیے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح کاروبار میں آپ دیکھ لیں، اسی طرح تعلیم میں آپ دیکھ لیں کہ جو اینڈ ریزلٹ ہوتا ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. اب اس کی اللہ تعالیٰ نے جو چاہیے پاسبلٹیز بنائی ہوئی کہ کس کو کتنا دینا ہے، لیکن بظاہر لگتا ہے کہ 3 سیٹنگز میجر ہیں. ایک تو یہ سیٹنگ ہوتی ہے ڈیفالٹ سیٹنگ، جسے آپ کہہ لیں کہ آپ جتنی محنت کرتے ہو نا اتنا آپ کو اللہ تعالیٰ ریوارڈ دے دیتا ہے، نارمل آپ کی زندگی گزرتی ہے. ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو کم ان پٹ کرتے ہیں، کم محنت کرتے ہیں، لیکن بہت زیادہ اللہ تعالیٰ ان پہ فضل کر دیتا ہے. وہ جس کو ہم بعض اوقات معاشرے میں یوں کہتے ہیں جی وہ مٹی کو ہاتھ لگاتا ہے تو سونا بن جاتی ہے. اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ بیسٹ کوششیں کی جا رہی ہوتی ہیں، انتہائی زیادہ صلاحیت کا استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے، سب کچھ مطلب پروفیشنلز کو ہائر کیا جا رہا ہوتا ہے، کام بڑا مطلب محنت سے ہو رہا ہوتا ہے، لیکن جو آپ کی ان پٹ ہے اس کی نسبت جو ہے ریوارڈ کم ہوتا ہے. تو انسان سے پٹا جاتا ہے، وہ کہتا ہے یار یہ کیا مطلب اتنا زیادہ کرا کے لیکن حاصل کچھ بھی نہیں ہوا. گویا 3 پاسبلٹیز ہوں گی نا، کہ ایک تو آپ جتنا کام کرو گے، جتنی آپ نے ان پٹ کی اتنا ریوارڈ مل گیا، ایک یہ کہ اس سے کہیں زیادہ مل گیا. وہ انسان خود کہتا ہے کہ یار یہ تو میرے تصور میں بھی نہیں تھا، میں نے ذرا سی کوشش کی تو اتنا کچھ مل گیا. اور ایک یہ کہ آپ نے بہت کوششیں کی لیکن کلیئرلی نظر آتا ہے کہ اس کی نسبت آپ کو کم ریوارڈ ملا. تو یہ جو 3 پاسبلٹیز ہیں، یا اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ جو کمبینیشن چاہتا ہے وہ بنا دیتا ہے، جیسے چاہتا ہے کرتا ہے. بعض اوقات ہوتا ہے کہ شروع میں بہت زیادہ طویل عرصہ محنت کرنی پڑتی ہے، بعد میں جا کے ریوارڈ مل جاتا ہے. وہ آپ اپنی عملی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں، اس کی بہت ساری صورتیں. تو اس لیے حسد جو ہے اس بنیاد پہ کرنا کہ جی میری ان پٹ جو ہے وہ ویسی تھی اور سارا کچھ ویسا تھا، بلکہ دوسرے شخص سے بہتر تھا، تو مجھے اتنا کیوں نہیں ملا. اور پھر ہم ایسی باتیں شروع کر دیتے ہیں، اور جی یہ مجھے پتا ہے کیا کرتا ہے، یہ 2 نمبریاں کرتا ہے. جی یہ دیکھیں جی آج کل جی حلال کے پیسے سے کوٹھی بنانا آسان ہے، سنیں دیکھیں کیسے بنا لی، یہ مجھے سارا پتا ہے جی، یہ تھا ہی ایسا. جی پھر ہم اس قسم کی باتیں کر کے اور گناہ کماتے ہیں. تو کرنا اس میں یہی چاہیے بھائی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا جاری رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جی میں محنت کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں، لیکن مطلب ہاتھ میں کچھ نہیں آ رہا. تو آپ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیں، اپنا فضل کھول دیں میرے لیے، اور آپ مطلب اس چیز کو، جو بھی آپ کی زندگی کی سچویشن ہے، اس کو اللہ کا چاہا ہوا سمجھ کر شکر کے ساتھ جو ہے آگے بڑھتے رہنے کی کوشش کریں. حسد جو ہے نا وہ بڑی غلط قسم کی چیز ہے. قرآن کی 2 لاسٹ سورت میں بھی اس کا ذکر ہے. حسد جو ہے وہ نیکیوں کو بھی کھا جاتا ہے، اور انسان ایک عجیب قسم کی جو ہے نا ایک پریشانی میں مبتلا رہتا ہے، ساری زندگی اپنے آپ کو کرب میں رکھتا ہے. اپنے آپ کو اپنے آپ سے کمپیئر کریں، دوسروں سے کبھی مت کمپیئر کریں. اپنے آپ سے ہی کمپیئر کریں کہ جی آج سے 5 سال پہلے یا 2 سال پہلے میں کس طرح کا بندہ تھا، میں نے اپنے اندر کیا تبدیلیاں پیدا کی ہیں، دنیاوی لحاظ سے، دینی لحاظ سے کس طرح میری زندگی میں نے بہتر کی ہے، کون کون سے میرے بیریئرز تھے وہ میں نے بریک کیے ہیں، کمفرٹ زون سے میں کیسے باہر آیا ہوں. یا یہ ہے کہ میں ویسے کہ ویسے ہی ہوں جیسے میں 5 سال پہلے تھا یا 10 سال پہلے تھا یا 1 سال پہلے تھا. اپنے آپ کو اپنے آپ سے کمپیئر کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے اگر آپ اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں پھر اللہ رزلٹ دیتا ہے. حسد کرنے کی، کمپیریزن کرنے کی جو ہے نا وہ کوئی گنجائش نہیں ہے، نہ مطلب شرعی لحاظ سے نہ ہی دنیاوی لحاظ سے. بس یہ بات ہے.